लकल हम्द या अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अम्मा बाद। सिलसिला है हमारे नाजरीन के किए हुए सवालों के जवाब देने का। ख्याल रहे कि हमारे नाजरीन हमारे चैनल के वीडियोस के कमेंट्स में अपने सवालात को लिखते हैं। हम उनके सवालों के जवाबात कुरान व हदीस और दीगर किताबों के हवालों से पेश करने की सआदतें हासिल करते हैं। एक ये सवाल है कि बकरा सदका देकर गोश्त गरीबों में देना है या रिश्तेदारों में देना है या घर में पका सकते हैं, कौन सा सही है? सदके का बकरा है। अब ये सदके का बकरा ये चाह रहे हैं कि क्या करें, इसको खुद खा सकते हैं या गरीबों में तकसीम करना पड़ेगा या रिश्तेदारों को दे सकते हैं या खुद अपने घर में भी पका के खा सकते हैं, क्या इसका मसला है? ये इन्होंने दरियाफ्त किया है। इंशाअल्लाह मैं जवाब पेश करने की सआदतें हासिल करता हूँ। जवाब पेश करूँ इससे पहले दीगर नाज़रीन से अर्ज है कि अगर आपका भी कोई सवाल है तो आप अपने सवाल को हमारे चैनल के किसी भी वीडियो के कमेंट्स में लिखिए। आपका सवाल हम तक पहुंचेगा। इंशाअल्लाह हम आपके सवाल का जवाब भी पेश करने की सआदतें हासिल करेंगे। याद रखिएगा कि बकरा सदका करने की आपने बात किया है कि सदके के बकरे का गोश्त आप इस ताल्लुक से सवाल किए हैं। अब ये सदका कैसा है? सदका आपने नफली किया है या सदका वाजिबा है? दोनों तरह की बातें हो सकती है, इसलिए दोनों के लिए मैं जो मसला है वो अर्ज कर देता हूं, चूंकि आपने क्लियर नहीं किया है कि सदका कैसा है। कुछ सदके ऐसे होते हैं जो नफली होते हैं, जैसे नफली तौर पर यूं ही जान माल का सदका निकाल लेते हैं बाज़ औक़ात लोग। और कभी सदका ऐसा होता है कि आदमी मन्नत मानता है कि अगर ये काम हो गया तो बतौर मन्नत एक जानवर मैं ज़िबा करके सदका कर दूंगा, मेरा बच्चा ठीक हो गया तो अल्लाह के नाम पर एक जानवर सदका कर दूंगा, मेरी तबीयत ठीक हो गई तो जानवर एक अल्लाह के नाम पे सदका कर दूंगा। तो ये भी एक सदका होता है। और एक सदका होता है यूं ही नफली तौर पर यूं ही निकाल दिए कि चलो अल्लाह के नाम पर इस जानवर को ज़िबा करते हैं, बतौर सदका है। तो ये तो होता है, ये सदका नाफिला हुआ। और एक मन्नत मान करके जो होता है ना, वो सदका वाजिबा कहलाता है। सदका वाजिबा के मसाइल अलग हैं, सदका नाफिला के मसाइल अलग हैं। इसलिए आप दोनों बातें तवज्जो के साथ सुन लीजिए। अब एक पहली बात ये सुन लीजिए कि मन्नत के जरिए से जो होता है, जो सदका होता है, मन्नत के जरिए से आदमी जो चीजें करने का इरादा करता है, उस ताल्लुक से आप सुन लीजिए। हमारे यहाँ मन्नत के दो तरीके राइज हैं। अगर कोई मन्नत माना कि वो किसी की तबीयत खराब हो गई तो जानवर सदका करूंगा, इस तरह की जो मन्नतें हैं, याद रखिएगा कि हमारे यहाँ इस इलाके में, हमारे इलाकों में, हिंद के इलाकों में खासकर मन्नत दो तरीके के राइज हैं। एक मन्नत शरई और एक मन्नत उर्फी। मन्नत शरई यह है कि अल्लाह के लिए कोई चीज अपने जिम्मा पर लाजिम कर लेना, यह मन्नत शरई है। यानी अल्लाह के लिए कोई चीज अपने ऊपर लाजिम कर लेना कि अगर मेरे बच्चे की तबीयत ठीक हो गई तो मैं अल्लाह के लिए जानवर सदका करूंगा, अगर मेरी तबीयत ठीक हो गई तो मैं अल्लाह के लिए जानवर सदका करूंगा। ये अपने ऊपर किसी चीज को लाजिम कर लेना अल्लाह के लिए, यह है मन्नत शरई। इसकी कुछ शराइत होती हैं, अगर वो पाई जाए तो मन्नत पूरा करना वाजिब होता है, और पूरा ना करने से आदमी गुनहगार होता है। इस गुनाह की नहुसत से अगर कोई मुसीबत आ पड़े तो कुछ बैद नहीं। यानी अगर मन्नत पूरी हो गई और मन्नत की सारी बातें पाई गई तो अब उसको अदा करना वाजिब होता है। वाजिब नहीं करेगा आदमी, अगर अदा नहीं करेगा तो नुकसान भी हो सकता है, उसकी नहुसत भी हो सकती है, गुनहगार तो होगा ही। और दूसरा है मन्नत उर्फी। वो ये कि लोग मन्नत मानते हैं कि अगर फुला काम हो जाए तो फुला बुजुर्ग के मजार पर चादर चढ़ाएंगे या हाजिरी देंगे। ये मन्नत उर्फी है, इसे पूरा करना वाजिब नहीं है। इस तरह के जो मन्नत होते हैं कि अगर फुला काम हो गया तो फुला मजार पे चादर चढ़ा देंगे, तो ये मन्नत उर्फी कहलाते हैं। ये पूरा करना जरूरी नहीं है, अगर कर ले तो बेहतर है, लेकिन ना भी करे तो चलेगा। अगर नहीं पूरा किया तो इसका कोई नुकसान नहीं होगा। तो ये हो गया एक मन्नत का मसला। अब आप याद रखिएगा कि एक तरीके से एक तो मन्नत वाजिबा, मन्नत हो गया जिसके जरिए सदका वाजिबा होता है। एक ये भी याद रखिएगा कि सदका के 3 अकसाम में से कुर्बानी, अकीका और नफली सदका में, नफली सदका जो होता है, सदका देने वाला खुद भी खा सकता है। नफली सदके में अगर आदमी यूं ही सदका कर दिया, आपने बकरा लिया और यूं ही आपने उसको सदका कर दिया, सदके के इरादे से उसको ज़बह कर दिया, अब वो यूं ही अगर सदका है, कोई मन्नत का नहीं है, तो फिर उस जानवर का गोश्त आप खुद भी खा सकते हैं। जिन्होंने ज़बह कराया वो घर वाले भी खा सकते हैं,
اور غریب رشتہ دار وغیرہ پڑوسی رشتہ دار ان کو بھی تقسیم کیا جا سکتا ہے، نفلی صدقہ جو ہوتا ہے وہ۔ اچھا، ایک حدیث پاک اس پر دیکھ لیجئے، حدیث پاک دیکھیے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم سے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ہم نے ایک بکری ذبح کر کے صدقہ کی، ایسی نفلی صدقہ تھا، آقا کریم علیہ السلام نے کیا، صدقہ کی، تو نبی کریم علیہ السلام نے دریافت کیا کہ اس بکری کے گوشت سے کچھ بچا ہے، نفلی صدقہ تھا اور آپ کے گھر میں ہوا، تو آقا کریم علیہ السلام کچھ دیر کے بعد جب تشریف لائے تو آپ نے فرمایا کہ بکری کے گوشت کا کچھ حصہ بچا ہے؟ تو سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے میں نے عرض کیا صرف ایک بازو بچا ہے، تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا بازو کے سوا باقی سب بچ گیا ہے، یعنی باقی جو اللہ کے راستے میں دیے نا وہ سیف ہو گیا ہے، تو بازو بھی بچ گیا، بازو گھر میں بچا لیے تھے، مطلب نفلی صدقہ جو ہے وہ آدمی صدقہ کرنے والا بھی کھا سکتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ فرمان کہ بازو کے سوا سب بچ گیا ہے، اس سے مراد یہ ہے کہ نفل صدقہ سے جو خود کھا لیا وہ ذاتی استعمال میں آ گیا، لیکن جو تقسیم کر دیا گیا وہ باعث اجر و ثواب ہے۔ صدقہ کے مصارف جو واجبہ ہوتے ہیں اس کی اپنی جگہ ہے، لیکن نفلی صدقہ جو ہوتا ہے وہ آپ نے سنا کہ نفلی صدقہ آدمی چاہے تو خود بھی کھا سکتا ہے۔ اچھا، اگر قربانی نفلی نہیں ہے، صدقہ اگر نفلی نہیں ہے بلکہ منت مانا ہے کسی چیز کے لیے، تو پھر اس کا مسئلہ کیا ہے؟ دیکھیے، بار شریعت کے حصہ 15ویں حصے میں جو قربانی کے بیان ہے اس میں یہ لکھا ہے کہ قربانی اگر منت کی ہے تو اس کا گوشت نہ خود کھا سکتا ہے اور نہ مالدار کو کھلا سکتا ہے۔ اگر آپ نے منت مانی تھی اور آپ نے منت کی اس جانور کو ذبح کیا ہے تو اب آپ کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ اس کا گوشت آپ خود بھی نہیں کھا سکتے اور نہ ہی مالداروں کو کھلا سکتے ہیں، بلکہ اس کو صدقہ کر دینا واجب ہے۔ ضروری ہے کہ آپ اس گوشت کو، اس جانور کے گوشت کو آپ غریبوں میں، محتاجوں میں، مسکینوں میں، پریشان حالوں میں اس کو تقسیم کر دیں۔ وہ منت ماننے والا فقیر ہو یا غنی، دونوں کا ہی ایک حکم ہے۔ اگر منت ماننے والا خود بھی فقیر آدمی ہے، خود بھی ایسا ہے جو مالک نصاب نہیں ہے، وہ بھی اگر منت مانا تو اس پر بھی ضروری ہے کہ وہ منت والے جانور کا گوشت پورا کے پورا غریبوں میں تقسیم کر دے۔ مالدار بھی نہیں کھا سکتا ہے، یاد رکھیے گا جی۔ فقیر اگر ہو تو بھی دونوں کا ایک ہی حکم ہے کہ خود نہیں کھا سکتا ہے اور نہ غنی کو کھلا سکتا ہے، خود بھی نہیں کھا سکتا، مالدار کو بھی نہیں کھلا سکتا، سارا گوشت ان کو غریبوں میں تقسیم کرنا پڑے گا۔ تو یہ آپ نے سنا کہ صدقہ کا جو جانور ہوتا ہے، اب یہ صدقہ نافلہ ہے، اگر نفلی صدقہ ہے یوں ہی آپ کر رہے ہیں تو آپ خود بھی کھا سکتے ہیں، دوست احباب رشتہ دار غریب امیر سب کو کھلا سکتے ہیں۔ اگر منت والا صدقہ آپ کیے ہیں تو پھر اس کا آپ نہ خود کھا سکتے ہیں اور نہ ہی آپ اپنے مالدار رشتہ داروں کو کھلا سکتے ہیں اور نہ ہی کسی دوسرے مالدار کو کھلا سکتے ہیں۔ ہاں، رشتہ داروں میں کوئی غریب ہے، پڑوس میں کوئی غریب ہے تو ان کو کھلا سکتے ہیں چونکہ غریب ہے، تو غریب کو ہی کھلانا ہے، یہ امیر کو آپ نہیں کھلا سکتے اور نہ خود کھا سکتے ہیں۔ امید ہے میری بات آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اللہ تبارک تعالی ہم سب کو سننے سے کہیں زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین، بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔